प्यारे दोस्तों अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं इरफानी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल और मैं हूँ मोहम्मद इरफान झारखंड। आज का वीडियो अल्लाह के एक वली हज़रत इब्राहीम बिन अदहम का एक सनसनीखेज वीडियो है। उनकी एक ऐसी करामत जिसको जानकर यकीनन आप भी झूम उठेंगे। प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो शुरू से लेकर अंत तक देखें और कैसे अल्लाह तबारक व ताला अपने वलियों का मर्तबा आला व बाला कर देता है। चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम जो कि बल्ख के बादशाह थे, बल्ख के सुल्तान थे। अल्लाह तबारक व ताला ने मालो दौलत से इस कदर नवाजा था कि दूर दूर तक उनकी चर्चाएं थी। मोहतरम हज़रात, एक बार हज़रत इब्राहीम बिन अदहम अपने महल में रात के वक्त आराम कर रहे थे कि उनको महल के ऊपर किसी के चलने की आहट महसूस हुई। उन्होंने आवाज़ लगाया, कौन है? तो एक आवाज़ सुनाई दी कि अब मेरा ऊँट खो गया है, मैं उसी ऊँट को तलाश कर रहा हूँ। इतना सुनना था कि हज़रत इब्राहीम बिन अदहम ये कहते हैं, ऐ गाफिल, ऊँट का छत पर क्या काम, और ऊँट छत पर कैसे मिल सकता है? इतना सुनना था कि एक गैब की आवाज़ हज़रत इब्राहीम बिन अदहम को मिलती है कि ऐ गाफिल, तू भी तो शाही तख्त व ताज कीमती लिबास में रब तबारक व ताला को ढूंढ रहा है। क्या ये छत पर ऊँट तलाश करने का जैसा नहीं है? इतना सुनना था कि हज़रत इब्राहीम बिन अदहम शक पका जाते हैं। बहरकैफ सुबह होती है, दीवाने आम लगता है, लोगों की जहां फरियादें सुनी जाती है। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम उसी दरबार में मौजूद थे कि अचानक से उस दरबार में एक नूरानी चेहरे वाला एक बुजुर्ग आते हैं। उन बुजुर्ग का रुतबा रौब इस कदर था कि अनजान होने के बावजूद भी किसी में इतनी ताकत नहीं थी, सलाहियत नहीं थी कि उस नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग को वो रोक सके। बहरकैफ वो बुजुर्ग हज़रत इब्राहीम बिन अदहम के उस दरबार में आने के बाद ये कहते हैं कि मुझे ये सराय पसंद नहीं है। इतना सुनना था कि हज़रत इब्राहीम बिन अदहम उनसे कहते हैं कि बाबा, ये सराय कब है? ये तो मेरा महल है। इतना सुनना था कि वो नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग कहते हैं कि ऐ बादशाह, आप ये तो बताओ, आपसे पहले ये महल किसका था? हज़रत इब्राहीम बिन अदहम कहते हैं, मेरे वालिद का। फिर कहते हैं कि उनसे पहले ये महल किसका था? फिर कहते हैं उनके वालिद का, यानी मेरे दादा का। फिर कहते हैं उनसे पहले ये महल किसका था? तो इब्राहीम बिन अदहम ये कहते हैं कि मेरे दादा के वालिद का। वो नूरानी शख्स ये कहता है कि बादशाह, यानी ये तो तय है कि जिस महल को आप अभी अपना कह रहे हैं, आपसे पहले भी इसमें कोई रहा करता था, उससे पहले भी कोई रहा करता था, और उससे पहले भी कोई रहा करता था। यही तो सराय का दस्तूर है, एक आता है एक जाता है। और इतना कहना था, और वो नूरानी शख्स वाला बुजुर्ग देखते देखते वहां से निकल जाते हैं। निकलते हैं तो हज़रत इब्राहीम बिन अदहम को उनकी बातों का इस कदर असर होता है कि वो भी उनके पीछे भागते हैं। कुछ दौर के बाद वो उन बुजुर्ग से मिल जाते हैं, हज़रत इब्राहीम बिन अदहम, और पूछते हैं कि बाबा, आप कौन हो? वो नूरानी चेहरे वाला बुजुर्ग कहता है, ऐ बादशाह, मैं खिज्र हूँ।
اور ان کے بعد وہ نصیحت کرتے ہیں ابراہیم بن ادھم کو اور وہ وہاں سے غائب ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے دوستو کہ بادشاہ نے اپنے تمام تخت و تاج کسی دوسرے کو حوالے کر کے وہ ایک الگ جگہ پر ایک غار میں چلے جاتے ہیں اور بہت دنوں تک رب تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کے لیے وہ ذکر و اذکار میں لگ جاتے ہیں۔ لمبے وقت تک وہ ذکر و اذکار کرتے ہیں، غربت آ جاتی ہے۔ ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک دریا کے کنارے سمندر کے کنارے بیٹھ کر وہ اپنی پھٹی ہوئی لباس سی رہے تھے کہ وہیں سے ایک انسان گزر رہا تھا، ایک رئیس گزر رہا تھا۔ اس نے کہا کہ بادشاہ کو جب دیکھا تو وہ بادشاہ کو پہچان گیا اور اس نے دل میں سوچا کہ ایسی عبادت کا فائدہ کیا جس نے اپنی پوری سلطنت کو چھوڑ دیا، وہ اب اس قدر حالات میں پہنچ گیا ہے کہ وہ اپنی پھٹی ہوئی کپڑے کو خود سی رہا ہے۔ یہ بات وہ سوچ رہا تھا کہ حضرت ابراہیم بن ادھم کو یہ معلوم چل گیا اور انہوں نے اپنی سوئی کو سمندر میں پھینک دیا اور اس انسان سے کہا کہ اے سمندر کی مچھلیوں تم میری سوئی ڈھونڈ کر لے آؤ۔ جب حضرت ابراہیم بن ادھم نے اتنا کہا کہ سمندر کی مچھلیوں تم سوئی ڈھونڈ کر لیتے آؤ، تو اسی جگہ سے ہزاروں مچھلیاں نکلتی ہے اور اپنے اپنے منہ میں سونے کی سوئی دبا کر نکلتی ہے۔ اس پر حضرت ابراہیم بن ادھم کہتے ہیں کہ یہ سوئی ہمارا نہیں ہے، میرا جو سوئی میں نے سمندر میں پھینکا ہے اسی سوئی ڈھونڈ کر لے آؤ۔ اتنا کہنا تھا کہ ایک چھوٹی سی مچھلی اسی سوئی کو اپنے منہ پر دبا کر لے کر باہر آتی ہے اور ابراہیم بن ادھم کے سامنے رکھ دیتی ہے۔ جب یہ ماجرا دیکھا اس انسان نے جو ابراہیم بن ادھم کو یہ کہہ رہا تھا کہ ایسی سلطنت اور ایسی عبادت کا کیا فائدہ جو پورا سلطنت چھوڑ کر آیا ہو اور خود اپنی پھٹی لباس سی رہا ہے، وہ یہ دیکھ کر حیرت میں پڑ جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم اس انسان سے کہتے ہیں کہ اے شخص یہ بولو کہ میں جہاں پہلے جو بادشاہت کیا کرتا تھا انسانوں میں اور وہاں جو میری حکومت تھی وہ اچھی ہے کہ اب کی میری حکومت اچھی ہے کہ اب انسان تو انسان سمندر کی مچھلیاں بھی میری فرما بردار ہیں۔ دوستو یہ دیکھنا تھا کہ اس انسان کے اوپر سے نیچے رونگٹے کھڑے ہو جاتا ہے، اور یہ ہے اللہ اور اللہ کے پیارے بندوں کا مرتبہ کہ جو اللہ کی طرف جھک جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پوری دنیا کو ان کے طرف جھکا دیتا ہے۔ رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سب کو ایک بنائے، نیک بنائے، آمین۔